अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना व रसूलिना व हबीबिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल करीम क़ुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन व क़ाल फ़ी मक़ामिन आख़र इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। इंतहाई काबिल एहतराम भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, इंतहाई मुअज़्ज़ज़ा माओं और बहनों, हम सब ये जानते हैं कि ईद उल अज़हा के अय्याम बिल्कुल करीब हैं। चंद हफ्तों के बाद इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो ईद उल अज़हा हम गुजारेंगे इंशाअल्लाह। हमारे बहुत सारे जो भाई ग्रुप्स के अंदर शामिल हैं, हमारी बहनें, उनकी तरफ से ये सवाल बार बार आ रहा है कि मैयत की तरफ से कुर्बानी जो है इसका क्या हुक्म है। देखिए, इसके बारे में इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह जो सऊदी अरब के बहुत बड़े फ़क़ीह थे, बहुत बड़े आलिम थे, उनकी बात, उनकी बयान करदा तफसील इंतहाई मुनासिब मालूम होती है कि हम अपने बहन भाइयों के गोश गुजार करें, उन्हें बताएं और इस मसले के बारे में भी थोड़ी बात अर्ज़ की जाए। शेख साहब ये फरमाते हैं कि मैयत की तरफ से कुर्बानी उसकी तीन सूरतें बनती हैं। तीन सूरतें बनती हैं। नंबर एक कि कुर्बानी करने वाला ख़ुद ज़िंदा है, वो कुर्बानी कर रहा है, जैसे घर का सरबराह है वो कुर्बानी कर रहा है और उसकी नीयत में ये है कि इस कुर्बानी का सवाब उसे भी मिले और उसके उसके ख़ानदान के अफराद हैं, उसकी औलाद है, उसकी बीवी है, अहल व अयाल हैं, उनको भी इसका सवाब मिले। तो इंशाअल्लाह इसमें वो सारे शरीक होंगे, चाहे वो ज़िंदा हों या दुनिया से चले गए हों। यानी ये अपनी तरफ से कुर्बानी घर का सरबराह कर रहा है, उसकी नीयत ये है उसे भी सवाब मिले, क्योंकि हर फ़र्द की अलग अलग कुर्बानी करना उसके लिए मुमकिन नहीं। तो वो इस तरह कर रहा है कि एक कुर्बानी कर रहा है, नीयत यह है कि इसका सवाब अल्लाह उसे भी दे, उसके अफराद खाना को भी दे। तो इसमें इंशाअल्लाह सब सवाब में शरीक होंगे। दूसरी शक्ल ये है कि फ़ौत होने वाले वसीयत कर जाएं कि हमारे नाम की कुर्बानी की जाए, उनके नाम की कुर्बानी की जाएगी और इंशाअल्लाह उसका सवाब उनको मिलेगा। क्योंकि वसीयत अगर सही हो तो उस पर अमल करना भी वाजिब होता है। अगर उनके वरासा को अल्लाह ने ताकत दी है, उनकी वसीयत को वो पूरा कर सकते हैं, तो उस पर अमल करें, उनकी तरफ से कुर्बानी करें, इंशाअल्लाह उसका सवाब उन्हें होगा। तीसरी शक्ल ये है कि कुर्बानी ना ही तो घर का सरबराह अपनी तरफ से कर रहा है, ना ही मरने वालों ने उसकी मैयत वसीयत की है, बल्कि वो ख़ास तौर पर उनकी तरफ से कुर्बानी कर रहा है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि घर का सरबराह जो है वो अपनी तरफ से कुर्बानी नहीं कर रहा होता, बल्कि फ़ौत शुदगान की तरफ से करता है, या फिर अपनी भी कर रहा होता है, उनकी तरफ से भी कर रहा होता है। तो ये जो तीसरी शक्ल है, यानी आम लफ्ज़ों में ये जो सवाल बनता है कि मैयत की तरफ से ख़ास तौर पर कुर्बानी करना, इसका क्या हुक्म है, तो इसकी कोई ख़ास दलील शरीयत के अंदर मौजूद नहीं है। एक दो रिवायात जिनसे खींच तान कर मतलब निकाला जाता है, वो इस मसला पर दलील नहीं है। उनमें पहली रिवायत मुस्लिम शरीफ की है, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवर ज़िबा करते हुए फरमाया था कि ये मेरी तरफ से है और मेरी उम्मत की तरफ से है। अब हमारे बाज़ भाई वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में तो ज़िंदा भी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में फ़ौत शुदा भी हैं, लिहाजा ये दलील है कि मरने वालों की तरफ से कुर्बानी हो सकती है। तो इस तरह दलाइल से खींच खूंच कर मतलब निकालना ये सही नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आपकी दो बीवियां दुनिया से चली गईं, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा,
لیکن آپ نے ان کے لیے کوئی قربانی نہیں کی ہے۔ آپ کے 3 بیٹے دنیا سے چلے گئے، آپ نے ان کی طرف سے کوئی قربانی نہیں کی ہے۔ اور اس طرح آپ کی 3 بیٹیاں جو شادی شدہ بچوں والی تھیں وہ دنیا سے گئیں، آپ نے ان کے لیے قربانی نہیں کی ہے۔ آپ کے چچا دنیا سے گئے، ان کے لیے قربانی نہیں کی ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ خاص طور پر میت کی طرف سے قربانی کرنا اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ اگر کوئی کرتا ہے تو جتنے کا وہ جانور ہوگا یا جتنے کا وہ حصہ ڈالے گا اتنا ثواب، اتنے پیسے کا ثواب انشاءاللہ اس کو ملے گا، لیکن یہ قربانی نہیں ہوگی بلکہ عام صدقہ ہوگا۔ تو یہ جو دلیل ہے اس میں کوئی خاص میت کی طرف سے خاص طور پر قربانی کرنے کی دلیل نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض خواص ہیں، خاصے ہیں، اور آپ امت کے نبی ہیں، آپ نے خاص طور پر اپنے فوت شدگان کی طرف سے نہیں کی ہے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس دلیل سے یہ مطلب نکالنا یہ صحیح نہیں ہے۔ اس طرح ایک اور روایت ترمذی شریف اور دیگر حدیث کی کتابوں کے حوالے سے پیش کی جاتی ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانور ذبح کرنے لگے تو آپ نے فرمایا کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی ہے کہ تم ہر سال ایک جانور اپنی طرف سے کرنا اور ایک میری طرف سے کرنا۔ تو لہٰذا ہمارے بھائی کہتے ہیں دیکھیں اس سے ثابت ہوا کہ جو ہے مرنے والے کی طرف سے قربانی ہو سکتی ہے۔ یہاں 2 چیزیں قابل ذکر ہیں۔ نمبر 1، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ روایت ثابت نہیں ہے۔ اس روایت کے اوپر محققین علماء کلام کر چکے ہیں، بلکہ خود امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی حدیث ذکر کرنے کے بعد اس کے اوپر کچھ کلام کیا ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ حدیث ثابت نہیں ہے۔ اس طرح شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ دیگر وہ ثابت کر چکے ہیں، قدیم علماء بھی، ان کے حوالہ جات بھی انہوں نے ذکر کیے کہ یہ جو روایت ہے یہ ثابت نہیں ہے۔ دوسری اہم بات اس میں سوچنے والی یہ ہے کہ جو بھائی اس بات کے قائل ہیں اس حدیث کی بنیاد پر، ان کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا سے صرف پردہ فرما گئے ہیں، آپ تو فوت نہیں ہوئے ہیں، لیکن جب یہ روایت پیش کرتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھیں جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت علی قربانی کر رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو لہٰذا میت کی طرف سے قربانی جائز ہے۔ تو اس وقت تعجب ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا عقیدہ کچھ ہے اور بات آپ کچھ کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ حدیث بھی ثابت نہیں ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کرنے کی کوئی خاص دلیل شریعت میں ثابت نہیں ہے۔ ان 2 روایات یا اس طرح کی روایات سے کھینچ کھونچ کے مطلب نکالا جاتا ہے، ان میں سے ایک تو ثابت ہی نہیں ہے، اور جو ثابت ہے مسلم شریف کی اس میں کوئی ایسی بات ذکر نہیں ہے کہ میت کی طرف سے خاص طور پہ قربانی کی گئی ہو۔ تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جتنے کی قربانی کرنا چاہتے ہیں اتنے پیسے، اتنی رقم اللہ تعالیٰ کے لیے صدقہ کریں، اس نیت سے کہ اس کا ثواب انشاءاللہ میت کو ملے گا۔ کسی مسجد کو دیں، کسی ایسے دینی ادارہ کو دے دیں جو دن رات قرآن حدیث کی تبلیغ میں لگے ہوئے ہوں، یا کسی فقیر مسکین کو دیں، اللہ کے راستے میں دیں، کہیں پانی کا اہتمام کروا دیں، تو وہ اس سے زیادہ بہتر ہوگا۔ لیکن بہت سے علماء ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر قربانی میت کی طرف سے کر لی جائے تو جتنے کا وہ جانور ہوگا یا جتنے کا وہ حصہ ہوگا اتنے پیسوں کے صدقے کا ثواب اللہ تعالیٰ اس کو پہنچا دے گا، کیونکہ یہ عام صدقہ بن جائے گا۔ تو یہ یعنی مختلف دلائل کا خلاصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔